दोस्तों किसी इलाके में एक लड़की की शादी एक बंदर के साथ में कर दी गई, लेकिन फिर उस बंदर ने लड़की के साथ में जो कुछ किया जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो दिल से एक लाइक करके इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि तमाम लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों किसी जमाने में एक नेक बादशाह था। एक बार बादशाह अपने वजीरों के साथ सैर पर निकला। काफी दूर चलने के बाद उन्होंने जंगल के करीब अपने डेरे डाल लिए। फिर जब खाने का वक्त हुआ तो दस्तरखान बिछाया गया और तरह तरह के पकवान सजाए गए। इतने में ही बादशाह ने देखा कि पास ही दरख्त पर बैठा हुआ एक बंदर सब कुछ खामोशी के साथ देख रहा है। उसे देखकर बादशाह ने कहा कि थोड़ा खाना इस बंदर के सामने भी डाल दिया जाए। हुक्म पाकर फिर नौकरों ने थोड़ा खाना लेकर बंदर के सामने भी डाल दिया। ये देखकर वो बंदर पेड़ से नीचे उतर आया और अपने हाथ में एक ठीकरा लेकर उस पर कोयले से कुछ लिखने लगा और फिर बादशाह के हाथ में वो ठोकरा पकड़ा दिया गया। ठीकरे पर लिखा हुआ था कि मैं ऐसा खाना नहीं खाऊंगा, जैसा दस्तरखान बादशाह के लिए लगाया गया वैसा ही दस्तरखान मेरे लिए भी लगाया जाए। बादशाह को ये देखकर बड़ी हैरानी हुई। उसके बाद एक और दस्तरखान लगा दिया गया। फिर बंदर पेड़ से नीचे उतरा और खाना खाकर वापस पेड़ पर जाकर बैठ गया। फिर अगले दिन बादशाह वापस जाने लगा तो बादशाह ने अपने नौकरों से कहा कि जाओ और जाकर बंदर से पूछ कर आओ कि क्या वो भी हमारे साथ चलने के लिए तैयार है। फिर जब नौकरों ने बंदर से इस बारे में सवाल किया तो बंदर ने फिर से एक ठीकरे पर कुछ लिखा। वो नौकरों को पकड़ा दिया। इस ठीकरे पर लिखा हुआ था कि जैसा हाथी बादशाह के लिए तैयार किया गया है वैसा ही हाथी मेरे लिए भी तैयार किया जाए, तभी मैं आपके साथ चल सकता हूँ। अब ये बादशाह भी बंदर के अंदर दिलचस्पी लेने लगा था, इसीलिए फिर उसने बंदर के लिए भी अपनी जैसी सवारी तैयार करवा दी। इस तरह से फिर वो बंदर भी बादशाह के साथ महल तक पहुंच गया। वहां पर पहुंचकर बादशाह ने हुक्म दिया कि जो खेमे नौकरों के लिए है उनमें से एक खेमा इस बंदर को भी दे दिया जाए। तो ये सुनकर बंदर ने फिर से लिखा कि जैसा महल बादशाह के लिए है वैसा ही महल मेरे लिए भी बनवाया जाए, तभी मैं यहाँ पर रहूंगा, वरना मैं वापस जंगल चला जाऊंगा। दोस्तों बादशाह के पास में वहां पर एक और महल था जिसमें वो बहुत ही कम आया जाया करता था, इसीलिए फिर वो महल बंदर को दे दिया गया। अब वो बंदर इस दूसरे महल में रहने लगा था, मगर साथ ही बंदर ने बादशाह के महल में भी आना जाना शुरू कर दिया था। बादशाह की एक खूबसूरत बेटी थी। बादशाह अपनी उस बेटी से दिलो जान से मोहब्बत करता था। जब बादशाह की बेटी ने इस बंदर के बारे में सुना तो उसे देखने का सख्त शहजादे के दिल में भी पैदा हो गया था। इसीलिए फिर एक दिन शहजादी अपने कुछ सहेलियों के साथ इस बंदर को देखने के लिए उसके महल पहुंच गई। बंदर ने जैसे ही शहजादी को देखा तो वो उसकी तरफ घूरने लगा। ये देखकर शहजादी बहुत डर गई और फिर भागकर अपने महल वापस आ गई। फिर एक दिन मौका देकर वो बंदर शहजादी के कमरे में पहुंच गया और एक पर्ची में कुछ लिखकर शहजादी के हाथ थमा दिया गया। इस पर्चे में लिखा हुआ था कि मैं तुम्हारे साथ शादी करना चाहता हूँ, यकीन करो मैं बहुत खूबसूरत हूँ। ये देखकर शहजादी को पता चल गया कि ये बंदर कोई आम बंदर नहीं बल्कि ये एक तहजीबन बंदर है, ये मुझे कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। इसीलिए फिर धीरे धीरे शहजादी को भी उस बंदर से हमदर्दी होने लगी और वो हर रोज उस बंदर से मिलने जुलने लगी। लेकिन फिर जब ये बात बादशाह तक पहुंची तो उसे ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी कि एक बंदर उसकी बेटी के कमरे में हर रोज आता जाता है। इसीलिए फिर बादशाह अगले ही दिन उस बंदर के पास पहुंच गया और उससे कहने लगा कि मैं नहीं जानता कि तुम कौन हो, मैंने आज तक तुम्हारी हर बात को माना, तुम्हें अपनी बराबरी का दर्जा दिया, लेकिन अब तुम तो मेरी बेटी के पीछे ही पड़ गए हो। ये बात मुझे जरा भी अच्छी नहीं लग रही। इससे पहले कि मैं कोई सख्त कदम उठा लूं तुम अपनी इन हरकतों से बाज आ जाओ। ये सुनकर बंदर ने झट से कागज और कलम उठाया और उस पर कुछ लिखकर बादशाह के हाथ थमा दिया। उसमें लिखा हुआ था कि मैं आपकी इस बेटी के साथ शादी करना चाहता हूँ और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं आपकी इस बेटी को हमेशा खुश रखूंगा। बादशाह ये पढ़कर हक्का बक्का रह गया और सोचने लगा कि मैं अपनी इस फूल जैसी बेटी की शादी इस बंदर के साथ कैसे कर दूं, ऐसा तो कभी भी नहीं हो सकता। इसीलिए फिर बादशाह कहने लगा कि ऐसा तो मैं जीते जी कभी नहीं होने दूंगा। इतना सुनते ही उस बंदर ने
लपक कर बादशाह की कमर से तलवार निकाल ली और दूसरे हाथ से कुछ लिखने लगा। उसने लिखा कि अगर ऐसा आपकी जिंदगी में नहीं हो सकता तो फिर आप मरने के लिए तैयार हो जाएं, मैं आपको मारकर आपकी बेटी के साथ शादी कर लूंगा। हालांकि आपकी मुझ पर बहुत ज्यादा एहसान है, आपने मुझे अपने महल में रखा, मेरे खाने पीने का इंतजाम किया, इसीलिए मैं आपको मारना भी नहीं चाहता। बादशाह ने जैसे ही अपनी मौत के सामने देखा तो वो कहने लगे कि मुझे इस बारे में थोड़ा सोचने का मौका दो। फिर बादशाह अपने महल में वापस आ गया। आज बादशाह बहुत परेशान था क्योंकि एक तरफ तो उसकी बेटी थी और दूसरी तरफ उसकी खुद की जान थी, इसीलिए फिर उसकी सारी रात ऐसे ही जागते हुए गुजर गई। सुबह होने तक बादशाह ने फैसला कर लिया कि वो अपनी जान दे देगा मगर अपनी बेटी की शादी इस बंदर के साथ कभी नहीं कर सकता। उसके बाद बादशाह अपनी बेटी को कुछ नसीहतें करने के लिए उसके पास पहुंचा और जाकर कहने लगा, बेटी अगर कल को मुझे कुछ हो जाए तो तुम्हें इस महल को कैसे देखना है, इस सल्तनत को कैसे संभालना है। शहजादी ने जब ये सुना तो उसकी आंखों में आंसू आ गए और कहने लगे, अब्बाजान आज ये आप कैसी बातें कर रहे हैं, अल्लाह पाक आपकी उम्र में बरकत अता करे। इस पर बादशाह कहने लगा, बेटी अब वो बंदर मेरे भी पीछे पड़ गया, वो मुझसे कहता है कि या तो मैं उसकी शादी तुम्हारे साथ करा दूं या फिर वो मुझे मार डालेगा। बेटी भला मैं एक बंदर के साथ में तुम्हारी शादी कैसे कर सकता हूँ। ये सुनकर शहजादी ने कहा, अब्बा जान आप सिर्फ मेरे वालिद ही नहीं हैं, आप इस सल्तनत के बादशाह भी हैं, आप जाकर उस बंदर से मेरे रिश्ते के लिए हाँ कर दें। उसके बाद शहजादी ने अपने बाप को जैसे तैसे करके मना ही लिया। उसके बाद बादशाह बंदर के पास गया और जाकर अपनी रजामंदी बता दी। ये सुनकर बंदर ने कहा कि अब शादी की तैयारियां शुरू कर दो। मलिका को जब इस बात के बारे में पता चला तो उसने महल को अपने सर पर उठा लिया। खैर उसके बाद में शहजादी और बंदर के निकाह का भी दिन आ गया। निकाह वाले दिन बादशाह ने अपनी बीवी को एक कमरे में बंद कर दिया और फिर शहजादी का निकाह इस बंदर के साथ में करवा दिया गया। अब शहजादी अपने महल से रुखसत होकर बंदर के महल में पहुंच गई। अगले दिन जब शहजादी महल से वापस आई तो वो बहुत ज्यादा खुश नजर आ रही थी। ये देखकर मलिका ने पूछा, बेटी क्या तुम इस बंदर के साथ में खुश हो? तो उस पर बेटी ने कहा कि हाँ अम्मी मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। अब शहजादी दिन में अपने बाप के महल में रहती और रात को उस बंदर के महल में चली जाती, यानी कि अपने शोहर के पास चली जाती। एक बार रात के वक्त मलिका ने नौकरानी वाला लिबास पहना और बंदर के महल पहुंच गई। उस वक्त शहजादी का कमरा बंद था। ये देखकर मलिका ने कान लगाकर उनकी बातों को सुनना शुरू कर दिया। उसने देखा कि अंदर से किसी मर्द के बोलने की आवाज आ रही है। ये सुनकर मलिका हैरान रह गई। उसने सुराख के अंदर से झांक कर देखा तो उसके होश उड़ गए, क्योंकि उसने देखा कि उसकी बेटी तो एक बहुत ही खूबसूरत लड़के के साथ में बैठी हुई हंस हंस कर बातें कर रही है। ये देखकर मलिका सोचने लगी कि अच्छा तो ये बात है, इसीलिए मेरी बेटी इस बंदर के साथ में इतनी ज्यादा खुश नजर आती है। उसके बाद मलिका वहां से पलटकर वापस आने लगी। तभी उसके वहां पर एक तरफ बंदर की एक खाल पड़ी हुई नजर आई। ये देखकर वो सोचने लगी कि इतनी मोटी खाल ये अपने ऊपर बंदर वाली खाल क्यों डाल कर रखता है और बंदर क्यों बना फिरता है। अगर मैं इस खाल को जला दूं तो फिर ये कभी भी बंदर नहीं बनेगा। बस यही सोचकर फिर मलिका ने उस खाल को अपने साथ में लिया और ले जाकर उस खाल को आग लगा दी। अब इधर मलिका ने जैसे ही उस खाल को आग लगाई तो इधर शहजादी के शोहर को जुल्म महसूस होने लगा। वो बचाओ बचाओ चिल्लाता हुआ वहां से गायब हो गया। ये देख कर फिर शहजादी अपने महल की तरफ भागी। वहां पर जाकर देखा तो उसे पता चला कि उसकी माँ वो बंदर वाली खाल को जला रही है। ये देखकर शहजादी ने फौरन ही वो आग बुझाई और रोने लगी और कहने लगी, हाय अम्मा आपने तो मेरा सुहाग उजाड़ कर रख दिया। ये सुनकर मलिका कहने लगी, बेटी मुझे क्या पता था, मैंने तो सोचा था कि ये जिस खाल को ओढ़ कर रखता है इसीलिए अगर मैं इसे जला दूं तो फिर ये कभी भी बंदर नहीं बन पाएगा और मेरा जमाई राजा मेरे घर आ जाएगा। इतना कहकर मलिका भी मायूस हो गई। जब इस बारे में बादशाह को पता चला तो उसने फौरन ही उस बंदर को ढूंढने के लिए अपने नौकरों को भेजा, मगर फिर वो बंदर कहीं पर भी नहीं मिल पाया। ये देखकर अब शहजादी मायूस रहने लगी। उसके बाद एक दिन शहजादी ने जोगन वाले कपड़े पहने और अपने शोहर की तलाश में निकल पड़ी। अब वो जंगल जंगल सहरा सहरा उसे तलाश करने लगी, मगर उसका कहीं पर भी कुछ उसे पता नहीं चल पाया। चलते चलते फिर शहजादी को कहीं से पता चला कि यमन का एक शहजादा है जिसके जिस्म को किसी ने जलाने की कोशिश की, इसीलिए अब उसके जिस्म पर बड़े बड़े छाले पड़े हुए हैं, इसीलिए अब वो
ہر وقت درد سے کراہتا رہتا ہے، یہی نہیں کہ وہ ٹھیک سے سو بھی نہیں پاتا۔ دنیا کے بڑے بڑے حکیموں نے اور طبیبوں نے اس کا خوب علاج کیا مگر وہ ٹھیک نہیں ہو پا رہا۔ یہ سن کر شہزادے کو معلوم پڑ گیا کہ ہو نہ ہو وہ شہزادہ ہی میرا شوہر ہے۔ اس کے بعد شہزادی نے ایک حکیم کا بھیس بدلا اور یمن کی طرف روانہ ہو گئی۔ وہاں پر پہنچ کر شہزادی کو ایک ایک شہر نظر آیا جو بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا، مگر وہاں کا ہر انسان اداس نظر آ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر شہزادی نے ان سے اداسی کی وجہ پوچھی تو سب یہی باتیں کہنے لگے کہ ان کا شہزادہ بہت تکلیف میں ہے، اسی لیے پورے کا پورا شہر اداس ہے۔ اس کے بعد شہزادی نے شہر سے کچھ سندل خریدا اور دوسری کوئی چیز ضرورت کی چیزیں بھی خریدی اور شہزادی کے محل پہنچ گئی۔ نوکروں نے اسے پکڑ کر بادشاہ کے سامنے لے جا کر کھڑا کر دیا۔ بادشاہ کو دیکھ کر شہزادی کہنے لگی کہ میں ہمالیہ سے شہزادے کا علاج کرنے کے لیے آئی ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ کہنے لگا ارے سب بڑے بڑے حکیم اور طبیب کچھ نہ کر سکے، تم بھلا کیا کر سکتی ہو؟ اس پر شہزادے نے کہا کہ اگر آپ کا شہزادہ 40 دن میں ٹھیک نہ ہوا تو پھر جو ایک چور کی سزا ہوتی ہے وہ مجھے دینا۔ اس بادشاہ نے پھر اسے علاج کرنے کی اجازت دے دی۔ اب شہزادی نے اس کا علاج کرنا شروع کر دیا۔ تھوڑے دنوں میں شہزادہ ٹھیک ہونے لگا اور 40 دن آتے آتے شہزادہ پوری طرح سے ٹھیک ہو کر کھڑا ہو گیا تھا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ بہت خوش ہوا اور اسے ایک بہت بڑا انعام دینے کی تیاری کرنے لگا، لیکن ادھر 40ویں دن شہزادی وہاں سے اچانک ہی نکل گئی اور اپنے محل واپس آ گئی، لیکن وہاں سے آنے سے پہلے اس نے شہزادے سے اس کی انگوٹھی مانگ لی تھی۔ اس طرح سے اس کے ساتھ میں شہزادے کی انگوٹھی بھی آ گئی تھی۔ ادھر محل میں سب پریشان تھے کہ ایسا طبیب تھا اتنا بڑا انعام چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ خیر پھر جب شہزادہ پوری طرح سے ٹھیک ہو گیا تو اسے اپنی نئی نویلی دلہن کی یاد آنے لگی، اسی لیے پھر جب ایک دن وہ اپنے والد سے اجازت لے کر شکار کے بہانے گھر سے نکل گیا اور سیدھا وہ اپنے سسرال پہنچ گیا۔ اس وقت اس نے شاہی لباس پہن رکھا تھا اور ساتھ میں ایک فوجی کا دستہ بھی موجود تھا۔ یہ دیکھ کر نوکروں نے اسے محل میں بڑے ہی ادب کے ساتھ میں بٹھایا اور پھر بادشاہ کو اس کی خبر دے دی۔ اس بادشاہ اپنی بیٹی کے غم میں اپنی عمر سے پہلے ہی بوڑھا نظر آنے لگا تھا۔ بادشاہ کو دیکھ کر شہزادے نے بڑے ہی ادب کے ساتھ میں سلام کیا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ کہنے لگا بیٹا تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ میں آپ کو نہیں جانتا۔ یہ سن کر شہزادہ کہنے لگا کہ آپ بھلے ہی مجھے نہیں جانتے ہو مگر میں آپ کو اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ دراصل میں وہی بندر ہوں جس کو آپ نے برابری کا درجہ دیا تھا، اپنے محل میں رکھا تھا۔ یہی نہیں آپ نے جس کے ساتھ میں اپنی بیٹی کی شادی کی تھی میں وہی بندر ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ حیرانی سے کہنے لگا کہ بھلا یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تو اس پر شہزادے نے کہا میں آپ کو اپنی کہانی بعد میں بتاؤں گا، پہلے آپ بتائیں کہ میری دلہن کہاں پر ہے؟ تو بادشاہ نے کہا کہ بیٹا تمہارے جانے کے بعد وہ اسی محل میں اکیلی رہتی ہے جس میں تم رہا کرتے تھے۔ اس کے بعد شہزادہ وہاں سے بھاگا اور سیدھا اس محل پہنچ گیا۔ اس نے دیکھا کہ شہزادی محل میں ایک غم کی تصویر بنی ہوئی بیٹھی ہوئی ہے، پھول سا چہرہ مرجھایا ہوا ہے۔ شہزادے کو اپنے سامنے دیکھ کر شہزادی کو یقین نہیں آیا۔ شہزادہ کہنے لگا شہزادی آپ کی محبت مجھے یہاں تک کھینچ لائی ہے، تمہاری ماں نے تو مجھے مارنے کی ہر طرح سے کوشش کی مگر اللہ کے کرم سے میں ٹھیک ہو گیا ہوں۔ اس پر شہزادی نے پوچھا مگر آپ ٹھیک کیسے ہوئے؟ تو پھر شہزادے نے اس طبیب کی پوری کہانی سنا دی۔ تو شہزادی کہنے لگی کہ پھر تو آپ نے اس حکیم کو بہت سارا مال دیا ہوگا۔ اس پر شہزادے نے کہا کہ نہیں، حیرت کی بات تو یہی ہے کہ اس نے ہم سے کچھ بھی نہ لیا سوائے میری ایک انگوٹھی کے۔ یہ سن کر پھر شہزادی نے وہ انگوٹھی شہزادے کو دکھائی اور پوچھنے لگی کہ کیا یہی آپ کی انگوٹھی ہے؟ انگوٹھی کو دیکھ کر شہزادہ بھی حیران رہ گیا، پوچھنے لگا کہ یہ تمہارے پاس کیسے آئی ہے؟ تو پھر شہزادی نے بتایا کہ وہ طبیب کوئی اور نہیں بلکہ میں ہی تھی۔ پھر شہزادی نے اسے پوری کہانی سنا دی اور ساتھ ہی یہ بھی کہنے لگی کہ میری ماں بھی آپ کی دشمن نہیں ہے بلکہ اس نے جب بندر کی کھال کو دیکھا تو اس نے سوچا کہ آپ اسے اوڑھ کر رکھتے ہیں، اسی لیے اگر وہ اسے جلا دے گی تو پھر آپ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے انسان بن کر رہ جائیں گے۔ اس میں غلطی آپ کی بھی ہے، آپ نے مجھے کبھی بندر بننے کی وجہ بتائی نہیں، اگر آپ مجھے بتا دیتے تو میں اس کھال کو اپنی جان سے بھی زیادہ حفاظت میں رکھتا۔ اس پر شہزادے نے کہا کہ ایسا کچھ بتانے کا موقع مجھے ملا ہی نہیں۔ اس کے بعد شہزادی نے بتایا کہ تقریباً 1 سال پہلے کی بات ہے، ایک بار میں اسی کار پر نکلا تھا، اس وقت میرے ساتھ میں کچھ نوکر بھی تھے۔ جنگل میں مجھے ایک ہرن نظر آئی، میں نے اس پر ایک تیر چلایا،
وہ تیر اس ہرن کو نہیں لگا اور وہ ہرن دیکھتے ہی میری آنکھوں سے اوجھل ہو گئی۔ اس کے بعد میں اس ہرن کی تلاش میں نکل گیا۔ میں اتنا زیادہ آگے نکل گیا تھا کہ میرے ساتھ والے نوکر بھی بہت زیادہ پیچھے رہ گئے تھے۔ آگے جا کر میں نے دیکھا کہ ایک جگہ پر ایک بزرگ بیٹھا ہوا رو رہا ہے۔ اس کے پاس میں ایک 10-12 سال کا بچہ بیٹھا ہوا ہے جس کی ٹانگ سے خون بہ رہا تھا۔ وہ بزرگ اس تیر چلانے والے کو بددعائیں دے رہا تھا۔ اسی لیے پھر وہ بزرگ مجھ کو دیکھنے ہی کہنے لگا کہ تم انسان ہو یا بندر ہو؟ بس ان کا اتنا کہنا تھا کہ میں فوراً ہی انسان سے بندر بن گیا۔ وہ بزرگ کہنے لگا کہ اب تو جنگل جنگل بھٹکتا پھرے گا، تجھے کہیں پر بھی کوئی سکون نہیں ملے گا۔ ان کی بددعا سے میں اتنا زیادہ پریشان ہوا کہ میں نے فوراً ہی ان بزرگ کے پیروں کو پکڑ لیا اور رو رو کر ان سے معافی مانگنے لگا۔ میری حالت کو دیکھ کر اس بچے کو مجھ پر ترس آ گیا، اسی لیے پھر وہ اپنے دادا سے کہنے لگا، بابا جان، جب انسان اپنی غلطی کو مان لیتا ہے تو پھر اسے معاف کر دینا چاہیے، آپ بھی اسے معاف کر دیں۔ پھر جب اس لڑکے نے بہت زیادہ اصرار کیا تو پھر وہ بزرگ کہنے لگے، اے شخص، تو نے اس کے ساتھ میں کتنا غلط کیا، پھر بھی یہ تیری بھلائی مانگ رہا ہے۔ خیر، اب میں اپنی بددعا کو واپس تو نہیں لے سکتا، لیکن ہاں اسے میں کم تو ضرور کر سکتا ہوں۔ اب تو سال بھر تو بندر ہی رہے گا، اس بیچ اگر کوئی لڑکی تجھ سے ہمدردی کرتے ہوئے تجھ سے شادی کر لے تو تم اپنی اصل حالت میں واپس لوٹ آؤ گے، لیکن یاد رکھنا صرف تم اپنی بیوی کے سامنے انسان کی شکل میں آ سکو گے۔ اس کے بعد میں مجبور ہو کر وہاں سے آ گیا۔ اب میں واپس اپنے محل میں نہیں جا سکتا، اسی لیے پھر میں 6 مہینوں تک جنگل میں ایسے ہی بھٹکتا رہا۔ اس کے بعد ایک دن میری ملاقات تمہارے والد سے ہو گئی، اسی لیے پھر وہ مجھے اپنے ساتھ محل لے گئے، پھر انہوں نے میری شادی تمہارے ساتھ طے کر دی۔ دوستو، یہ سب کچھ باہر کھڑے ہوئے بادشاہ اور ملکہ باتیں سن رہے تھے۔ اس کے بعد ملکہ شہزادے کے پاس گئی اور رو رو کر معافی مانگنے لگی۔ پھر بادشاہ کہنے لگا کہ ہمارا کوئی بیٹا نہیں، اسی لیے بیٹا اب سے تم ہمارے ساتھ میں ہی رہو گی۔ اس پر شہزادے نے کہا کہ ابھی تو مجھے اپنی دلہن کے لے کر اپنی محل پہ جانا ہے، اپنے والد اور والدہ سے ملوانا ہے، لیکن میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں بہت ہی جلد واپس آؤں گا اور پھر میں آپ کے ساتھ میں یہیں پر رہوں گا۔ اتنا کہہ کر پھر وہ شہزادہ اپنی دلہن کو لے کر یمن کی طرف روانہ ہوگا۔